अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। आज हम जानेंगे कि अजान शुरू होते ही कुत्ते क्यों रोना शुरू कर देते हैं, क्यों अजान के वक्त कुत्ते भौंकना शुरू कर देते हैं और ख़ासकर फजर के वक्त कुत्ते क्यों रोना शुरू कर देते हैं और अजान ख़त्म होते ही चुप हो जाते हैं। और साथ में ये भी जानेंगे कि कुत्ते की पैदाइश कैसे हुई और इसका क्या कनेक्शन है और अजान के वक्त हमें क्या नहीं करना चाहिए। वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, प्लीज़ आपसे गुजारिश है इस वीडियो को पूरा देखें। आखिर कुत्ते अजान के टाइम क्यों रोते हैं और अजान पूरी होते ही चुप हो जाते हैं, ख़ासकर फजर के टाइम। अल्लाह तबारक ताला ने जानवरों में एक ऐसी ताकत दी है जो हम इंसानों में नहीं है, जबकि अल्लाह पाक ने इंसानों को सारी मखलूकों में सबसे बेहतरीन और अफजल बनाया है। पर अल्लाह पाक ने इंसानों में वो ताकत नहीं दी जिससे वो आसमानों और चलते फिरते शैतानों, चलती फिरती बलाओं को, मुसीबतों को और परेशानियों को वो नहीं देख सकते, जबकि ये सारी चीज़ें जानवरों को दिखाई दे सकती हैं, क्योंकि ये बेजुबान होने की वजह से हम इंसानों को वो सब नहीं बता सकते। इसलिए ये जानवर अपनी आवाज़ों में, अपनी भाषाओं में इंसानों को बताने की कोशिश करते हैं। और जैसे ही अजान शुरू होती है, खासकर फजर की अजान शुरू होते ही, क्योंकि ज़्यादातर शैतानी बलाएं रात के वक्त ही निकलते हैं, और फजर की अजान की आवाज़ शुरू होते ही भागना शुरू कर देते हैं। और कुत्ते इन शैतानी बलाओं को देख पाते हैं, इसलिए वो उनको देखकर रोना शुरू कर देते हैं। और जिस जगह कुत्ता ज़्यादा रोता है उस जगह समझ जाना चाहिए कि यहाँ कोई मुसीबत आने वाली है। और जिस इलाके में कुत्ते ज़्यादा रोते हैं और फिर वहाँ कोई इंतकाल कर जाता है तो वहाँ के लोग कुत्तों को भगा देते हैं मनहूस समझकर, जबकि वो बेजुबान मनहूस नहीं होते। उनको ये पता होता है कि इस इलाके में कोई मुसीबत आने वाली है और वो अजान के वक्त रो रो कर ये इंसानों को बताने की कोशिश करते हैं, पर हम इंसान उसको समझ नहीं पाते। ये तो आप समझ ही गए होंगे कि शैतानी बलाएं रात में ही निकलते हैं और फजर के वक्त अजान शुरू होते ही भागना शुरू कर देते हैं और उनको देखकर कुत्ते रोना शुरू कर देते हैं। और इंसानों को समझ जाना चाहिए कि कुत्ते क्यों रो रहे हैं, पर इंसान नहीं समझ पाते। जब अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो फरिश्तों को हुक्म दिया कि सभी को हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो, तो सभी सजदे में झुक गए, पर शैतान नहीं झुका, वो खड़ा रहा। इसलिए अल्लाह पाक को शैतान का ये तकब्बुर पसंद नहीं आया। फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि ऐ इब्लीस, जब मैंने तुझे हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो तो तूने क्यों नहीं किया? तो इब्लीस बोला, क्योंकि मैं आदम से अच्छा हूँ, क्योंकि मैं आग से बना हूँ और आदम मिट्टी से बना है, और आग और मिट्टी का क्या ताल्लुक? आग मिट्टी से ज़्यादा पावरफुल होती है, तो मैं एक मिट्टी से बने हुए इंसान को सजदा क्यों करूँ? फिर अल्लाह पाक ने इसका ये तकब्बुर भरा जवाब सुनकर फरमाया कि ए इब्लीस, जा निकल जा मेरी रहमत इलाही से, और ता क़यामत तक अब तू लानती हो गया। और जब अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार फरमाया तो सभी फरिश्ते इस पुतले की ज़ारत किया करते थे, और शैतान इब्लीस ये देखता और हसद करता रहता और हसद में जलता रहता। और एक बार तो उस खबीस शैतान ने हर हदें पार कर दी, और एक बार तो शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम के पुतले मुबारक पर थूक दिया, और ये थूक आदम अलैहिस्सलाम के पुतले की नाक मुबारक पर जाकर गिरा। फिर अल्लाह पाक ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया कि इस जगह से इतनी मिट्टी निकाल कर उस मिट्टी का एक कुत्ता बना दो, और फिर उस थूक मिली मिट्टी का एक कुत्ता बना दिया गया। और ये कुत्ता इंसानों से इसलिए जुड़ा हुआ है क्योंकि जिस मिट्टी से ये कुत्ता बना है वो आदम अलैहिस्सलाम की है, बल्कि उनकी शान तो और रोशन होती है। और ये भी मालूम होता है कि अल्लाह वालों को बुरी नज़र से देखना शैतान का काम होता है। जो शैतान ने किया था उसी से कुत्ते की पैदाइश हुई। नाक का और थूक का ये ताल्लुक़ था, और ये नापाक इसलिए है क्योंकि ये थूक शैतान का है, और ये रात को जागता इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर हाथ जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लगे हुए हैं। और शैतान का आदम अलैहिस्सलाम के ऊपर थूकने से कुछ नहीं बिगड़ा, जबकि नाक मुबारक एक जीनत बनकर रह गई। इसलिए अल्लाह वालों की बेअदबी करने से उनका कुछ नहीं बिगड़ता। चलो अब जानते हैं कि अजान के वक्त क्या क्या काम नहीं करने चाहिए। अजान की आवाज़ हमारे कानों में आ जाए तो हमें सभी कामों को रोक देना चाहिए। खासकर अगर हम कोई बात भी कर रहे हैं तो हमें बात करनी बंद कर देनी चाहिए। और अजान के वक्त किसी को भी सलाम नहीं करना चाहिए, और अगर किसी ने
سلام اذان کے ٹائم کر بھی دیا ہے تو سامنے والے کو سلام نہیں لینا چاہیے، اس کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ اور اذان کے ٹائم قرآن بھی نہیں پڑھنا چاہیے۔ اگر آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور اذان ہو جاتی ہے تو آپ کو قرآن کی تلاوت کو بند کر دینا چاہیے اور اذان کا ادب کرنا چاہیے، ورنہ اللہ کا عذاب ہوگا۔ اور اذان کو ہمیں سننا چاہیے اور اذان کو ہمیں ساتھ ساتھ دہراتے رہنا چاہیے۔ اور اگر آپ کہیں جا رہے ہوں اور اذان کی آواز آپ کے کانوں میں آ جاتی ہے تو آپ کو اسی وقت رک جانا چاہیے اور اذان کے وقت سر پر دوپٹہ لے لینا چاہیے۔ اور اگر آپ اذان کے ٹائم سو رہے ہو تو آپ کو اذان کی آواز سن کر اٹھ جانا چاہیے، یعنی بیٹھ جانا چاہیے۔ اور اذان کا جواب ہمیں اذان سنتے ہی دینا چاہیے۔ آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اذان میں آتے ہی اپنے دونوں انگوٹھوں کو اپنی آنکھوں سے چومنا چاہیے۔ اور اگر آپ ٹوائلٹ میں ہو اور اذان ہو رہی ہو تو آپ کو اذان کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ اذان کا رتبہ، اذان کا مرتبہ بہت بڑا ہے، ہمیں خاص کر اذان کا احترام کرنا چاہیے اور ان کاموں کو بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور یہ کام کرنے سے گھر کی ساری برکت ختم ہو جاتی ہے۔ بسم اللہ پڑھنے کی فضیلت، بسم اللہ پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ بنا بسم اللہ پڑھے کھانا بنانا، اگر آپ بسم اللہ نہیں پڑھتے تو آپ کے کھانے کی برکت ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کھانے میں برکت ہو تو آپ کو بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے۔ نمبر 2، بنا وضو قرآن پڑھنے سے گھر میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے پہلے آپ کو وضو ضرور کرنا چاہیے۔ بنا وضو کے قرآن کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے، اور گھر پر آئے مانگنے والوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹانا چاہیے، اسے کچھ نہ کچھ ضرور دینا چاہیے۔ اس نے آپ کے در پر ہاتھ پھیلایا ہے، اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹانا چاہیے۔ نمبر 4، گھر پر آئے ہوئے مہمانوں کو دیکھ کر منہ نہیں پھیرنا چاہیے، ورنہ گھر کی برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور گھر پر آئے ہوئے مہمانوں کا رتبہ بہت بڑا ہے، اس کو دیکھ کر منہ نہیں پھیرنا چاہیے۔ اور آپ کے گھر سے مہمان اگر خوش ہو کر گیا تو آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا ہو جائے گی۔ اور ماں باپ کی بے عزتی کرنے والے کے گھر میں کبھی بھی برکت نہیں ہو سکتی۔ ماں باپ کا رتبہ بہت بڑا ہے، ان کو کبھی بھی ناراض نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کی کمائی کم ہے اور آپ کے خرچے زیادہ ہیں تو اللہ پاک اس بات کو بالکل پسند نہیں کرتے، اس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں اور گھر میں برکت بھی نہیں ہوتی۔ صبح دیر تک سونے والے کے گھر میں اللہ پاک رحمت کے فرشتے نہیں بھیجتے، اس لیے صبح فجر میں اٹھ کر نماز ضرور پڑھنی چاہیے۔ اور اللہ پاک کو دیر تک سونے والے پسند نہیں، دیر تک سونے والے کے گھر میں غریبی آتی ہے۔ اور نمبر 8، 40 دن سے غلاظت کے بال رکھنے کی وجہ سے، کیونکہ آپ جانتے ہیں اسلام ایک صاف ستھرا مذہب ہے، اس لیے پاک صاف رہنا چاہیے اور غلاظت کے بالوں کو 40 دن کے اندر صاف کر لینا چاہیے۔ نمبر 9، اپنی اولاد کو گالی دینا، خاص کر اپنی بیٹی کو گالی دینا، اللہ پاک اس سے بہت ناراض ہوتے ہیں اور گھر سے برکت ختم کر دیتے ہیں، اس لیے اپنی اولاد کو گالی نہیں دینا چاہیے، اس سے گھر میں غربت آتی ہے۔ اور اللہ پاک نے مغرب اور عشاء کے بیچ سونے سے منع فرمایا ہے، کیونکہ مغرب اور عشاء کے بیچ سونے والے کے گھر میں غربت آتی ہے۔ اور نمبر 11، قرآن کی تلاوت نہ کرنے والے کے گھر میں، اور اللہ پاک کو وہ گھر بالکل پسند نہیں جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہ کی جائے۔ ان کاموں کو سختی سے منع کیا گیا ہے، ان کاموں کو بالکل نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ان کاموں کو کرتے ہو اور ان پر دھیان نہیں دیتے تو آپ کی غریبی کبھی نہیں جائے گی۔ جس کام سے اللہ پاک نے منع فرمایا ہے اس کام کو ہمیں نہیں کرنا چاہیے، جس کام کا اللہ پاک نے حکم دیا ہے اس کو ہمیں اچھے سے کرنا چاہیے، اچھے سے نبھانا چاہیے، جس سے ہمارے گھر کی غریبی ختم ہو، بیماری ختم ہو، دکھ ختم ہو اور سکھ ہمارے گھر میں، خوشی ہمارے گھر میں ہمیشہ بنی رہے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز لائک کریں، کامنٹس کریں، شیئر کریں اور چینل کو کر لو سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔